26वीं आईनी तरमीम आइन का हिस्सा बन गई। सदर आसिफ अली जरदारी ने दस्तखत कर दिए। गजट नोटिफिकेशन जारी। वफाकी हुकूमत का चीफ जस्टिस की तैनाती के लिए फौरी पार्लिमानी कमेटी कायम करने का फैसला। स्पीकर कौमी असम्बली ने पार्लिमानी लीडर से कमेटी अरकान के नाम मांग लिए। कमेटी के लिए 8 अरकान कौमी असम्बली 4 सेनेट से लिए जाएंगे। पार्लिमानी कमेटी की तश्कील होते ही वजारत कानून से 3 सीनियर जजेस का पैनल तलब किया जाएगा। कमेटी जजेस के पैनल में से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का इंतखाब अमल में लाएगी। हुकूमत ने आईनी तरमीम सेनेट और कौमी असम्बली से 2/3 अक्सरियत से मंजूर कराई थी। तहरीक इंसाफ ने सेनेट और कौमी असम्बली से वॉकआउट किया। छब्बीसवीं आईनी तरमीम में चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत 3 साल मुकर्रर। सुप्रीम कोर्ट के जजेस का तकर्रुर कमीशन करेगा। 26वीं आईनी तरमीम के मुताबिक चीफ जस्टिस की सरबराही में कमीशन में 4 सीनियर तरीन जजेस शामिल होंगे। वफाकी वज़ीर कानून और अटॉर्नी जनरल कमीशन के अरकान होंगे। कम से कम 15 साल तजर्बे का हामिल पाकिस्तान बार का नामजद वकील 2 साल के लिए कमीशन का रुकन होगा। 2 अरकान कौमी असम्बली और 2 अरकान सेनेट कमीशन का हिस्सा होंगे। सेनेट में टेक्नोक्रेट अहलियत के हामिल खातून या गैर मुस्लिम को भी 2 साल के लिए कमीशन का रुकन बनाया जाएगा। आईनी तरमीम के तहत जजेस की कारकर्दगी जांचने का निज़ाम भी बनाया जाएगा। इंट्रा पार्टी इलेक्शन में फैसले के खिलाफ पीटीआई की नजरसानी दरख्वास्तें खारिज। वकील हामिद खान की नजरसानी दरख्वास्त आईनी बेंच को भिजवाने की सदा भी मुस्तरद। चीफ जस्टिस काजी फैजीसा की सरबराही में 3 रुकनी खुसूसी बेंच ने फैसला सुना दिया। फैसले में लिखा, 13 जनवरी के फैसले में कोई गलती साबित नहीं की जा सकी। फरीकैन के वकला को एक और मौका दिया, लेकिन केस पर दलाइल नहीं दिए गए। पीटीआई वकील ने कहा, फैसले में हमारा मौक़िफ़ भी लिखें कि क्यों दलाइल नहीं दिए। चीफ जस्टिस बोले, हमें मत बताएं ऑर्डर में क्या लिखवाना है। आखिरी समाअत पर ऐसी कोई सदा नहीं की गई। ऐसा नहीं कि आप आकर जो मर्जी कह दें। लगता है अब सुप्रीम कोर्ट में हर रोज सवाल उठेगा कि केस आम बेंच सुनेगा या आईनी। मुसाबकती कमीशन केस में जस्टिस मंसूर अली शाह के रिमार्क्स। इस्तफसार किया, जो केस आईनी बेंच में जाएगा या हम सुन सकते हैं। फरूक नसीम ने बताया, सियासी मुकदमात अब आईनी मुकदमात बन चुके हैं। जस्टिस आयशा मलिक ने रिमार्क्स दिए कि आप जानें और आपकी आईनी बेंच जाने। मौसमियाती तब्दीली अथॉरिटी केस में अटॉर्नी जनरल ना पहुंचे। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने बताया कि वो गुज़श्ता रात मसरूफ रहे, इसलिए नहीं आए। जस्टिस मंसूर अली शाह ने मुस्कुराते हुए रिमार्क्स दिए, अब तो सारी मसरूफियत खत्म हो गई। साबित हो गया पार्लियामेंट सुप्रीम है, मनमाने फैसलों का खात्मा होगा। बेनज़ीर भुट्टो और नवाज शरीफ का ख्वाब मुकम्मल हो गया। पाकिस्तान का मुस्तकबिल मजबूत और महफूज हो जाएगा। काश पीटीआई भी साथ आती तो बहुत अच्छा होता। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कौमी असम्बली में खिताब। कहते हैं, महलाती साजिशों से वज़ीर आज़म को घर भेजा जाता रहा, हुकूमतें ख़त्म की जाती रहीं। अब इसका रास्ता रुक जाएगा। इस तरमीम के ज़रिए इंसाफ का हुसूल आसान होगा। आम आदमी को इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। इस आईनी तरमीम का जो मफहूम और उसका तसव्वुर था वो मुकम्मल तब्दील हो गया। अब जो चीज़ हम पास कर रहे हैं उसका तसव्वुर उससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। 2028 के बाद मुल्क के अंदर हर तरह के सूदी कारोबार और मामलात ये ममनू होंगे। शरीयत कोर्ट के फैसले जो लामहदूद वक्त के लिए मुअत्तल रहते थे, 1 साल तक के लिए उसकी हद मुकर्रर कर दी है। एक जज से हुक्मरान जमात, दूसरे से अपोजिशन घबरा रही थी। आईनी तरमीम को मुतफ़िक़ा बनाने की कोशिश की। मुसव्विदे के लिए सबको काबिले कबूल बनाया। मौलाना फजलुर रहमान का कौमी असम्बली में इजहार। बोले कि बिलावल भुट्टो ने इफ्तिखार चौधरी वाली अदलिया को काला सांप करार दे दिया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा कि काले सांप ने कई वज़ीर आज़म को फारिग कराया। उन्होंने पार्लिमान की ताकत को हमसे छीना। जजेज आइन जमहूरियत को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए अपना इख्तियार इस्तेमाल नहीं करते। आईनी तरमीम में फजलुर रहमान का किरदार तारीख में याद रखा जाएगा। आईनी तरमीम की मंजूरी के लिए जल्दबाजी क्यों की गई? क्या यह तरमीम 25 अक्टूबर के बाद नहीं हो सकती थी? अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कौमी असम्बली में खिताब में कई सवालात उठा दिए। कहा कि वज़ीर कानून को भी नहीं पता था कि मुसव्विदा क्या था। आईनी तरमीम के बाद अदलिया को हमेशा के लिए महकूम बनाया जा रहा है। बैरिस्टर गौहर बोले, मखसूस सीटों के बगैर पार्लियामेंट तरमीम नहीं कर सकती। नवाज शरीफ ने शेर पढ़कर आज़ाद अदलिया की तौहीन की। क्या वो काला कोट पहनकर अदालत नहीं गए थे? असद कैसर ने आईनी तरमीम के लिए आईनी तरीक़ाकार को गैर कानूनी करार दे दिया।
آج پاکستانی آئینی تاریخ اور آزاد عدلیہ کے لیے ایک سیاہ دن ہے۔ میاں صاحب، ہسٹری میں جب سے یہ ایوان بنا ہے تیسری مرتبہ آپ اس ایوان میں آئے ہیں، آج پہلی مرتبہ بولا ہے، اور آج آپ نے پاکستان کی آزاد عدلیہ کی یہ شعر پڑھ کے آپ نے توہین کی ہے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں میاں صاحب۔ یقین دلانا چاہتا ہوں اپنے حلقے کی عوام کو، اپنی پی ٹی آئی کی فیملی کو اور اپنے قائدین کو کہ میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتا کہ میں اس امینڈمنٹ کو ووٹ دوں گا۔ پی ٹی آئی اور فیملی کو یقین دلاتا ہوں میں ترمیم کا حصہ نہیں بننا، روپوشی والد کے کہنے پر اختیار کی۔ انہوں نے کہا تھا اب کسی صورت آئینی ترمیم منظور نہیں ہونی چاہیے۔ زین قریشی کا ویڈیو پیغام، کہا کہ آئینی ترمیم کی حمایت سے متعلق میرے خلاف گمراہ کن پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ میرا قومی اسمبلی جانا تو دور کی بات، میں قریب سے بھی نہیں گزرا۔ مجھ پر تنقید کرنے والے اپنے گریبان میں جھانکیں۔ یہ بہت افسوسناک بات ہے، ہم اس پر قانونی مشاورت کر رہے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو اس وقت کی موجود ہے اس میں ہم کس طرح جا سکتے ہیں۔ اس پہ ظاہر ہے کہ یہ بہت قانونی طور پر پیچیدہ معاملہ بھی ہے کہ اس کو کیسے چیلنج کیا جا سکتا ہے۔ جماعت اسلامی کا آئینی ترامیم کی منظوری چیلنج کرنے کا اندیا، اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے بولے مشاورت کر رہے ہیں، اس معاملے کو کیسے چیلنج کیا جا سکتا ہے۔ حکومت نے غلط کام کیا، اسے غلط کہا جائے گا۔ خوشی کا اظہار ایسے کیا جا رہا ہے جیسے کوئی کامیابی حاصل کر لی۔ یہ کارروائی عدلیہ پر قبضہ جمانے کے لیے کافی عرصے سے جاری تھی۔ چھبیسویں آئینی ترمیم کی منظوری پر وزیر داخلہ اور وزراء اعلیٰ کی مبارکباد کے پیغامات۔ محسن نقوی نے کہا کہ یہ آئینی ترمیم جمہوریت کی فتح ہے، آج پاکستان اور عوام کی جیت ہوئی ہے۔ اختیارات میں توازن کے لیے یہ ترامیم کلیدی اہمیت رکھتی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بولیں آئینی ترمیم پارلیمنٹ کی بالادستی کے لیے ناگزیر تھی، بروقت انصاف ہوگا اور ہوتا نظر بھی آئے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا کہنا ہے کہ نانا کی آئین کی تکمیل کی ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے کہا کہ 26ویں ترمیم منصفانہ نمائندگی کی جانب اہم پیش رفت ہے۔ پنجاب میں دفعہ 144 کے نفاذ کا اختیار ڈیپٹی کمشنرز کو مل گیا۔ صوبائی حکومت نے کوڈ آف کرمنل پروسیجر 1898 میں ترمیم کر دی۔ پنجاب اسمبلی سے مسودہ قانون کی منظوری کے بعد گزٹ نوٹیفیکیشن جاری۔ ڈیپٹی کمشنرز اپنے ضلع میں ضرورت کے مطابق 30 دن تک دفعہ 144 لگا سکیں گے۔ سیکریٹری داخلہ پنجاب کو 90 دن تک کے نفاذ کا اختیار دے دیا گیا۔ کراچی میں پولیس اہلکار سمیت 4 افراد کی اغوا اور قتل کیس میں پیش رفت، ملزم عزیر بلوچ کا اقبال جرم سے انکار۔ بیان انسداد دہشت گردی عدالت میں جمع کرا دیا۔ معیاری گینگ وار کے سربراہ نے کہا کسی قسم کا اقبالی بیان دیا نہ ہی کوئی اعتراف کیا، مجھ سے سارے کاغذ پر دستخط اور انگوٹھے کے نشان لیے گئے۔ عدالت نے عزیر بلوچ کے اقبالی بیان کو ریکارڈ کا حصہ بنا لیا۔ بانی پی ٹی آئی کے وکیل انتظار پنجھوتا بازیابی کیس کی سماعت، آئی جی اسلام آباد کل اسلام آباد ہائی کورٹ میں طلب۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے بس بہت ہو گیا، غلط بیانی کی کوئی حد ہوتی ہے، کل آئی جی کو کہیں پیش ہو، کبھی کوئی کام خود بھی کر لیا کریں، سارا کام عدالت نے ہی کرنا ہے کیا؟ عدالت کی رپورٹ آج ہی پیش کرنے کی ہدایت، سماعت کل تک ملتوی۔ آئی سی سی بورڈ آف ڈائریکٹرز کا اجلاس، چیئرمین پی سی بی محسن نقوی دبئی چلے گئے۔ روانگی سے قبل محسن نقوی کا قذافی اسٹیڈیم کا دورہ، تعمیراتی کاموں پر پیش رفت کا جائزہ لیا، کہا کہ کام کے بہترین معیار کو ہر صورت یقینی بنایا جائے۔ چیمپئنز ٹرافی سے قبل پروجیکٹ مکمل کرنے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائیں۔